बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। सुफियान साहब ने एक बड़ी मज़े की बात पूछी कि लोगों की बातें मैं पढ़ता हूं, लोगों की बातें सुनता हूं, पर अपने बच्चों को बताने के लिए और अपनी बीवी को कहने के लिए मेरे पास कोई नसीहत नहीं है। कभी कभी मेरा दिल करता है कि मैं भी उनको कोई नसीहत करूं, तो क्या ये मुमकिन है कि मैं अपने दिल से लगा के कोई अच्छी सी बात उनको नसीहत कर सकूं। फिर उन्होंने आगे ये भी पूछा है कि दुनिया में नसीहतों के एतबार से कौन आदमी ज़्यादा साहब ये बड़ा यूनिक साहब ने सवाल किया है। इस तरह की मोहब्बत भरी दानिशमंदी वाला सवाल कम लोग करते हैं। मैं आपको एक दिलचस्प बात बताऊं, दुनिया में जिस आदमी की नसीहतें सबसे ज़्यादा पसंद की गई या जिनको रिकॉर्ड किया गया, ख़ुद अल्लाह ताला ने अपनी किताब में, कलाम मजीद में उनका जिक्र किया। वो हज़रत लुकमान है। इनके बारे में कहा जाता है कि जो अल्लाह के नबी थे अय्यूब अलैहिस्सलाम, ये उनके कार ख़ास थे या उनके अज़ीज़ थे, ये उस अहद में हैं। और मुख्तलिफ़ रवायात में इनसे 3000, 5000 और 7000 नसीहतें जो रवायत की गई हैं। इन्होंने जो यूनिक काम ये किया है कि अपने बेटे को मुखातिब करके, यानी कुरान पाक में भी जो उनकी नसीहतें हैं वो अपने बेटे के नाम हैं, तो तारीख़ में भी जो उनसे मुख्तलिफ़ चीज़ें रवायत की जाती हैं वो उन्होंने अपने बेटे को मुखातिब करके कहा। इनफैक्ट शायद बेटा सबसे ज़्यादा अजीज़ होता है, जिसमें बाप चाहता है कि मेरी ज़िंदगी की सारी ऑब्ज़र्वेशन, सारा मुशाहिदा, सारा मुतालिया, सारी दनाई, सारी हिकमत, सारी अक्ल बेटे को शिफ्ट हो जाए, उस तक पहुंच जाए और बेटा उस दनाई को ज़्यादा बड़ी कुव्वत के साथ और बड़ी यकसुई के साथ हासिल कर सके। हमने आमतौर पे अपने आसपास अपने दोस्तों, अपने अजीज़ों और जानने वालों को ये काम करते नहीं देखा। चूँकि किसी भी बात को अपने दिल में ले जा के उसको कन्वर्ट करना या उसको रीशेप करना, ये तब होता है जब आप खुद बहुत क्रिएटिव होते हैं या जब आप बहुत खुलूस के साथ और बहुत मोहब्बत के साथ फिर वो बात आपके दिल से उठती है, फिर ये असर रखती है। हज़रत लुकमान ने जो बहुत सारी शानदार बातें की, उसमें से कुछ मैंने आपके लिए चुनी है, तो आपको अंदाज़ा होगा कि उन्होंने अपने मुताले की, मुशाहदे की या तजर्बे की भट्टी में से उसको गुजार के इन चीज़ों को, लेकिन उन्होंने एक बात बड़ी मज़े की कही। वैसे तो सारी बातें बहुत हैं मज़े की, लेकिन कुछ बातों से शायद मुमकिन है आपको, हर अहद की अपनी सच्चाइयाँ होती हैं, हर अहद की अपनी खूबसूरतियाँ होती हैं, लेकिन बड़े लोगों को पढ़ना चाहिए, उनको याद रखना चाहिए और उसमें से देखना चाहिए कि आज के एतबार से कौन सी बात है जो ज़्यादा बेहतर अंदाज में आप अपने बेटे को या बेटी को तोहफ़तन दो और उसको वो याद रखे। हज़रत लुकमान ने अपने बेटे से कहा कि ए मेरे प्यारे फर्जंद, ए मेरे प्यारे बेटे, खामोशी को अपनी आदत बनाना, खामोश रहने को अपनी आदत बनाना, चूँकि खामोश रहोगे तो ज़ुबान के शर से बचे रहोगे। हमारे आसपास देखते हैं बहुत सारे इज़्ज़ा और कारब में लड़ाई फसाद इस वजह से होता है कि फ़लाँ ने ये कह दिया, फ़लाँ ने ये कह दिया। अच्छी बातों पे हम आमतौर पे खामोश रहते हैं और जहाँ पे हमको खामोश होना चाहिए वहाँ हम बोल पड़ते हैं, और वो बोलना इतना बुरा होता है कि सम टाइम तो वो जो ज़ख़म है तलवार के ज़ख़मों से ज़्यादा गहरा लगता है। अच्छा, दूसरी बात जो उन्होंने अपने बेटे से कही, जो मैंने आपके लिए पसंद की है, वो उन्होंने कहा कि अगर तुम्हारी कोई तारीफ़ करे और झूठी तारीफ़ करे तो तुम खुश ना होना, क्योंकि जाहिल की तारीफ़ से जो ख़ज़फ़ है वो गौहर नहीं बन सकता। अब ये बहुत गहरी बात है। हम आमतौर पे तारीफ़ से एकदम से फूल जाते हैं, फूल कर कुप्पा हो जाते हैं। समटाइम हमको पता होता है अगला बंदा हमको बना रहा है, कोई मुफाद देना चाह रहा है। ये जो झूठी तारीफ़ है ये आमतौर पे हमको डेविएट भी कर देती है और हमें असूली ऑब्जेक्टिव से, असूली लाइन से हटा देती है। तीसरी बात जो उन्होंने कही, उन्होंने कहा क्या मेरे प्यारे बेटे, बड़ों से टक्कर ना लेना और छोटों को जलील ना समझना। ये बिल्कुल वो बात है जो हमें अब कोई नहीं बताता। हम आम तौर पे नारे मारते हुए हर किसी से टकराने दौड़ पड़ते हैं और उसके बाद फिर पछताते हैं कि मैंने क्यों इससे टक्कर ली। मैं यानी जहाँ आपको टक्कर नहीं लेनी चाहिए वो अगले की ताकत, उसकी सादत, उसकी सियादत
یہ ساری چیزوں کو ضرور دیکھنا چاہیے. اور جو چھوٹے ہیں عام طور پہ جن پہ چاہے وہ آپ کے ملازم ہوں، چاہے آپ کے وہ عمر میں چھوٹے ہوں، چاہے درجے میں چھوٹے ہوں، چاہے آپ کے مناسب کے لحاظ سے وہ چھوٹے ہوں، تو ان کے ساتھ انہیں کمتر سمجھ کے ان کے ساتھ ڈیل کرنا یہ بھی دانش مندی سے چھوٹی بات ہے. چوتھی بات جو انہوں نے کہی کہ تم اگر ہمارے لیے اپنے لیے 1000 دوست بھی بنا لو. یہ بہت شاندار بات ہے. کیا میرے پیارے بیٹے، اگر تم اپنے لیے 1000 دوست بھی بنا لو تو دشمن ایک نہ بنانا، وہ تمہیں بھاری پڑ جائے گا، چاہے وہ چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو. انفیکٹ یہ جو ان کا جملہ ہے کہ یہ تمہیں بھاری پڑے گا، ہم عام طور پہ اس بارے میں بھی نہیں سوچتے. جو پانچویں بات انہوں نے کہی کہ اے میرے پیارے بیٹے، خدا کے رازق ہونے پہ اپنے یقین کو کبھی ڈھل مل نہ ہونے دینا. وہ رازق ہے، اول و آخر رازق ہے، وہی رازق ہے. جب سے دنیا بنی ہے تب سے، جب سے دنیا رہنی ہے تب تک وہی رازق ہے. اور جس نے ماں کے بطن سے تم کو پیدا کیا، بچپن میں تم جب نہ کھا سکتے تھے نہ پی سکتے تھے، ایون مانگ بھی نہیں سکتے تھے، تب بھی تم کو زندہ رکھا، تم تک رزق پہنچایا، تو بڑھاپے میں تم تک کیوں نہیں پہنچائے گا؟ سو رازق پہ اپنے یقین کو کبھی ڈھل مل نہ ہونے دینا. چھٹی بات فرمائی کہ عورت ٹیڑھی ہڈی کی مانند ہے، جب بھی سیدھی کرنے کی کوشش کرو گے تو یہ ٹوٹ جائے گی. یہ بڑی مزے کی بات ہے. عورتیں اپنے مزاج کے اعتبار سے، اپنی ضد کے اعتبار سے بہت سخت جان ہوتی ہیں، اور جتنے لوگ ان کو سیدھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ بالآخر منہ کی کھاتے ہیں. تو جو اس کی سرشت میں ہے، اس کی میک میں ہے، اس کا خیال رکھنا چاہیے. جتنا کو وہ آپ کے ساتھ کوآپریٹ کر سکے اس کا خوش دلی سے کر لینا چاہیے. جس پہ وہ ضد میں آ جائے اور نہ سمجھ پائے تو انفیکٹ اسی لحاظ سے اس کو توڑنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. جو ساتویں بات انہوں نے فرمائی وہ کہا کہ اے میرے فرزند، اپنی زوجہ کو کبھی رازدار مت بنانا. اب اس کی میں وضاحت نہیں کرنا چاہتا، یہ چھوٹا سا جملہ ہے، یہ خود ہی کافی ہے اپنی وضاحت کے لیے. آٹھویں بات جو انہوں نے فرمائی، تم جو نہیں جانتے اسے علماء سے پوچھو، اسکالر سے پوچھو، عالموں سے پوچھو، اور جو جانتے ہو اسے جوہلا تک پہنچاؤ، جو جن کے پاس عقل فہم کم ہے ان تک پہنچاؤ. نویں بات کہی کہ 4 چیزوں کی جواب دہی کے لیے تیار رہو، قیامت میں تم سے پوچھا جائے گا. جوانی میں کیا کیا، کہاں سے حاصل کیا، اور جو مال حاصل کیا اسے خرچ کہاں پہ کیا. انفیکٹ انہی سے ملتا جلتی ایک حدیث بھی ہے کہ 5 کام جب تک تم سے سوال ہو نہیں جائیں گے تم قیامت میں تمہاری جان خلاصی نہیں ہوگی. 10ویں بات آپ نے فرمائی کہ سفر بڑا طویل ہے، اس کے لیے زاد راہ یعنی رستے کا جو ہوتا ہے سامان وہ زیادہ فراہم کرو. اپنے عمل میں خلوص لے کے آؤ، سنسیریٹی. اور سنسیریٹی بھی اللہ کے رسول لوگوں سے اوتھ لیتے تھے، کیونکہ قبول کرنے والا جو ہے وہ بہت دانا ہے، بینا ہے. دانائی سے، دانائی کا سب سے بڑا منبع ہے. خاطر حضرات 10 باتیں میں نے آپ کو بتائیں، ویسے ان کے پاس جو ان کی آن ریکارڈ ہے وہ 3 سے 7 ہزار تک ہیں. کبھی وقت ملے تو ڈھونڈیے ان کے بارے میں، بلکہ آج ہی جو سورہ لقمان ہے اس کو بھی دیکھیے کہ وہاں انہوں نے اپنے بیٹے سے کیا کہا اور اللہ نے کس بات کو ریکارڈ کیا. اپنے بچوں کو ضرور ہفتے میں 1 دفعہ بعد اپنی طرف سے بنا کے جس پہ جملہ کوک آپ کے ہوں کہ آپ نے وہ سوچی اور کہی ہو، کہیے. انشاءاللہ آپ سوچئے کہ مہینے میں 4 اور سال میں کتنی ساری باتیں آپ کی طرف سے ہو جائیں گی. اگر آپ کے بچے ان کو لکھ لیں تو آپ کے زندگی کے بعد بھی وہ چیزیں یاد رہیں گی کہ ہمارے باپ نے یہ باتیں ہم سے کہی تھی، ہماری ماں نے ہم کو یہ سکھایا اور پڑھایا تھا. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.